अस्सलाम वालेकुम जनाब। इलेक्ट्रो इंजीनियरिंग चैनल पर आज एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। अब तक मैंने बार बार आप लोगों को बताया है कि ट्रांसफार्मर एक्शन जो है ना, ये बहुत अहम इन्वेंशन है, यानी इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन, फ्लक्स, लाइंस ऑफ फोर्स, मैग्नेटिज्म, ये सारी चीज़ें बेसिक्स चीज़ है। मैग्नेट से बहुत सारी चीज़ें फिर ईजाद हुई हैं। अगर दुनिया में मैग्नेट ना होता तो बहुत सारी मशीनें ईजाद ही ना होती। चलिए आज हम देखते हैं कि मैग्नेट से जो है ट्रांसफार्मर एक्शन जो है ये मैग्नेटिज्म पे काम करता है। तो ट्रांसफार्मर एक्शन से कौन सी मशीनें काम करती हैं, आज एक राउंड लेते हैं ज़रा। वो मशीनें जो ट्रांसफार्मर एक्शन पर काम करती हैं। पहले ये समझ लीजिए ट्रांसफार्मर एक्शन है क्या। ट्रांसफार्मर एक्शन का मतलब है कि मैनी इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस एंड मशीन्स ऑपरेट ऑन द प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसफार्मर एक्शन। दे आर नॉट ट्रांसफार्मर्स, ये ट्रांसफार्मर नहीं है, बट द थ्योरी ऑफ देयर ऑपरेशन इज बेस्ट एक्सप्लेन्ड बाय कंसिडरिंग देम एज इफ दे वर ट्रांसफार्मर्स। कहता है इसका काम करने का तरीका ऐसा है कि आप जब ये काम करते हैं तो लगता है ऐसा है कि जैसे ये कि ट्रांसफार्मर हैं। ये ट्रांसफार्मर आपको पता है ना, एक प्राइमरी एक सेकेंडरी। प्राइमरी को वोल्टेज देते हैं, सेकेंडरी से वोल्टेज लेते हैं, कम भी कर लेते हैं, ज्यादा भी कर लेते हैं, स्टेप अप स्टेप डाउन, ये अभी पिछले दिनों में हमने पढ़ा है। तो उम्मीद है आपको वो ट्रांसफार्मर वाला लेक्चर याद होगा। अगर नहीं तो मैं आपको इसका दे दूंगा, आखिर में एंड स्क्रीन पर दे दूंगा ट्रांसफार्मर, तो आप वहां पे दोबारा उसको क्लिक करके देख लीजिएगा। तो दिस टर्म ट्रांसफार्मर एक्शन कम्स फ्रॉम द करंट एंड वोल्टेज रिलेशनशिप इन द ट्रांसफार्मर। कहता है ट्रांसफार्मर के अंदर करंट और वोल्टेज का जो रिलेशनशिप है उसको कहते हैं ट्रांसफार्मर एक्शन। यानी अगर आप वोल्टेज को बढ़ाएंगे करंट कम हो जाएगा, अगर आप करंट को बढ़ाएंगे वोल्टेज कम हो जाएंगे। तो दोनों सूरतों में पावर का बराबर रहना है। प्राइमरी में की पावर और सेकेंडरी की पावर दोनों बराबर रहनी है। प्राइमरी वाइंडिंग में जो पावर है वही पावर सेकेंडरी वाइंडिंग में रहनी है। वो इसको कहते हैं ट्रांसफार्मर एक्शन। तो सबसे पहला काम जो हम ट्रांसफार्मर एक्शन से कर सकते हैं वो है पावर ट्रांसफर। पावर ट्रांसफर से मतलब है एक सर्किट से दूसरे सर्किट में हम पावर ट्रांसफर कर सकते हैं। मजीद अगर हम देखें तो वोल्टेज चेंज कर सकते हैं हम ट्रांसफार्मर एक्शन से। वोल्टेज चेंज कैसे करेंगे, आप स्टेप डाउन या स्टेप डाउन अप ट्रांसफार्मर लगा लीजिए, वोल्टेज चेंज हो जाएंगे। इसी तरीके से करंट चेंज हो जाएगा। करंट को चेंज करने के लिए स्टेप अप कर लीजिए या स्टेप डाउन कर लीजिए। अगर स्टेप अप करते हैं वोल्टेज अप जाएंगे, करंट डाउन जाएगा, तो करंट चेंज हो गया। इसी तरीके से सर्किट पोलैरिटी चेंजेस भी आप कर सकते हैं। सर्किट पोलैरिटी चेंजेस से मतलब है कि अगर एक ट्रांसफार्मर है उसकी प्राइमरी को आप आधा साइकिल, सिर्फ आधा साइकिल आप देखें, जो पॉजिटिव साइकिल है उसको पॉजिटिव साइकिल देंगे, तो जिस साइड पे आप ये पॉजिटिव साइकिल जिस एंड पे देंगे उसका बिल्कुल अगला अपोजिट एंड जो है, सेकेंडरी का जो एंड है, इस पर पॉजिटिव है तो सेकेंडरी वाले पे नेगेटिव होगा। इसको कहते हैं पोलैरिटी, यानी अपोजिट पोलैरिटी होती है। प्राइमरी से अपोजिट पोलैरिटी होती है सेकेंडरी में, तो इसको कहते हैं पोलैरिटी चेंजेस। ये आप कर सकते हैं। तीन किस्म के वोल्टेज होते हैं जिनको आपने कंसीडर करना होता है। प्राइमरी अप्लाइड वोल्टेज, सेल्फ इंड्यूस्ड प्राइमरी, जो प्राइमरी वाइंडिंग है इसमें जो सेल्फ इंड्यूस्ड वोल्टेज आ जाते हैं, जिसको हम बैक ईएमएफ भी कहते हैं। फिर सेकेंडरी इंड्यूस्ड वोल्टेज, जो सेकेंडरी में वोल्टेज पैदा होते हैं। तो ये तीनों कंसिडरेबल है। ये सारा ट्रांसफार्मर एक्शन है। फिर कंट्रोल ऑफ वोल्टेज इन मोटर ड्रिवन रेगुलेटर्स, आप वोल्टेज को कम या ज्यादा इस तरीके से भी कर सकते हैं। एक ही वो है रेगुलेटर है, एवीआर है, ऑटोमेटिक वोल्टेज रेगुलेटर है। आमतौर पर इसकी प्राइमरी अलग वाइंड की हुई होती है, सेकेंडरी अलग वाइंडिंग की हुई होती है। तो इसके मोटर से इसकी सेकेंडरी को प्राइमरी से दूर ले जाते हैं या नजदीक ले आते हैं।
اگر نزدیک لے آئیں گے تو سیکنڈری میں وولٹیج بڑھ جائیں گے، اور اگر دور لے جائیں گے، ڈسٹنس بڑھا دیں گے تو سیکنڈری میں وولٹیج کم ہو جائیں گے۔ تو اس طریقے سے بھی ریموٹ کنٹرول سے بھی آپ اگر موٹر کی وائنڈنگ جو ہے، موٹر کے وولٹیج جو ہے وہ آپ ریموٹ کہیں سے آپ آپریٹ کریں تو وہاں سے بھی آپ اس کے ای وی آر کے وولٹیج کم زیادہ کر دیں گے۔ پھر ہے انڈکشن موٹرز، یہ ہم نے پڑھی ہیں انڈکشن موٹرز کیا ہوتی ہیں۔ وولٹیج انڈیوس ہوتے ہیں اور ہم مطلب جو ہے نا اس کو موٹر گھومتی ہے۔ پھر انڈکشن ریگولیٹرز ہوتے ہیں، ریگولیٹرز اے وی آرز، آٹومیٹک وولٹیج ریگولیٹر۔ یہ اگر انڈکشن نہ ہو، ٹرانسفارمر ایکشن نہ ہو تو ریگولیٹر کام ہی نہیں کر سکتا۔ پھر فریکوینسی کنورٹرز ہوتے ہیں، فریکوینسی کنورٹرز ہم نے پڑھے نہیں ہیں ابھی، لیکن میں آپ کو ایک آئیڈیا دے دیتا ہوں۔ فریکوینسی کنورٹر کا مطلب ہے آپ ایک موٹر لگائیں، اس کے ساتھ ایک جنریٹر لگائیں۔ موٹر جو ہے یہ آپ کے پاس، ہمارے پاس جو بجلی ہوتی ہے وہ 50 سائیکل پر سیکنڈ اور 220 وولٹ ہوتی ہے، اس کی آپ موٹر لگا لیجئے۔ جنریٹر جو آپ نے لگانا ہے وہ آپ اس وولٹیج اور اس فریکوینسی کا لگا لیجئے جو آپ کی ریکوائرڈ وولٹیج اور ریکوائرڈ جو ہے فریکوینسی ہے۔ تو اس طریقے سے ہم موٹر چلائیں گے، جنریٹر چلے گا اور اس میں سے وولٹیج اور فریکوینسی آپ کی مرضی کی نکلے گی۔ عام طور پر میں نے جو فریکوینسی کنورٹرز دیکھے ہیں وہ 50 ہرٹز سے یا تو 60 ہرٹز میں کنورٹ کرتے ہیں۔ امریکن اکوپمنٹ کیونکہ 60 ہرٹز کا ہوتا ہے تو مختلف ڈپارٹمنٹس میں 60 ہرٹز کا اکوپمنٹ لگا ہوتا ہے۔ امریکن اکوپمنٹ تو آپ 50 ہرٹز سے 60 ہرٹز بناتے ہیں، بعض اوقات آپ 50 ہرٹز سے 400 ہرٹز بھی بناتے ہیں، 400 سائیکلز پر سیکنڈ۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی ریکوائرمنٹ کیا ہے، لیکن فریکوینسی کنورژن کی جا سکتی ہے اس طریقے سے۔ پھر سنکروز ہیں، یہ ایک 3 فیز قسم کا آپ سمجھ لیجئے سرکٹ ہوتا ہے جو کہ جیرو کی انفارمیشن کو ٹرانسمٹ کرتا ہے۔ مثلاً ایک شپ ہے جس کی بہت گہرائی میں ایک جیرو لگا ہوا ہے، یا ایک ہوائی جہاز ہے اس کے ونگ دیکھیں کہاں لگا ہوا ہے، اس کا پائلٹ کہاں بیٹھا ہے، تو اس کے کسی ونگ کے ایلرون کا یا رڈر کا جو بالکل پیچھے لگا ہوتا ہے، اس کی اگر پوزیشن پائلٹ کو دکھانی ہے، پائلٹ نے دیکھنی ہے، تو ظاہر ہے اس کی انفارمیشن یہاں سے جیروز لگے ہوتے ہیں، ان جیروز کی انفارمیشن سنکروز کے ذریعے کاکپٹ تک جاتی ہے اور وہاں پہ جا کے میٹرز پر ڈسپلے ہوتی ہے۔ تو اس طریقے سے سنکروز کام کرتے ہیں، لیکن یہ کرتے کام یہ بھی ٹرانسفارمر ایکشن پر ہی ہیں۔ اگر ٹرانسفارمر ایکشن نہیں ہوگا، انڈکشن نہیں ہوگی، تو یہ سنکروز بھی کام نہیں کریں گے۔ تو مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ انفارمیٹیو ویڈیو میں نے صرف آپ لوگوں کے لیے جان بوجھ کے یہ بنائی ہے چھوٹی سی، تاکہ آپ لوگوں کو ایک رویژن مل جائے۔ آج ہم نے الیکٹریسٹی ختم کر لی ہے، اب میں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو کوسچنز دوں گا اور ان کے آنسرز دوں گا، تاکہ آپ کو ایک دفعہ یہ ساری الیکٹریسٹی جو ہے یہ ریوائز ہو جائے، اور اس کے بعد ہم انشاءاللہ الیکٹرونکس شروع کریں گے۔ تو امید ہے آپ نے میرا چینل لائک کر ہی دیا ہوگا، سبسکرائب بھی کر دیا ہوگا اگر ابھی تک نہیں کیا، اور آپ اس چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیجئے، لائک کر دیجئے، شیئر کر دیجئے، کومنٹس ضرور کیجئے، آپ اپنی رائے ضرور دیجئے مجھے، تاکہ میں بہتر سے بہتر انفارمیشن آپ تک پہنچا سکوں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔